BBC 11 न्यूज का सीजन 4, जिसका आगाज तो उसी वक्त हो गया था जब हमने सीजन 3 की कामयाब तकरीब की थी सितारा मार्की में, ताजमहल मार्की में, केनार रोड पर। तो उसके वेरी नेक्स्ट डे इसका आगाज हो गया था, लेकिन जो हमारा तरीकाकार है उसके मुताबिक हम इसको आगे लेकर चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको जनाब सरदार अमीन जतोई साहब, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर BBC 11 न्यूज हैं, आपकी जानिब से, उमैर साहब हमारे एडिटिंग मैनेजर हैं, हेड हैं, आपकी जानिब से, और अबरार साहब हमारे जो कि मैनेजर हैं, ऑल इन ऑल मैनेजर हैं, आपकी जानिब से, और मैडम साहबा माजरत के साथ कि अभी मुझे आपका नाम अगर पता चल जाए तो मैं उसको भी अपने मेहमानों की समातों तक पहुंचाऊंगा जरूर। जी, मैडम समरा साहबा, जो कि अपनी शख्सियत की तरह इंशाअल्लाह ताला समर याब होंगी। समर का मतलब ही फल होता है, और समरा अगर हो जाए तो ज्यादा फलों का इकट्ठा होना, खुशियों के फल हमारे दामन के साथ इंशाअल्लाह ताला BBC 11 न्यूज के साथ जो है वो यकीनन लिपटे हुए। मैडम समरा साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, जो आपने अभी अभी हमें ज्वाइन किया अल्हम्दुलिल्लाह इसी मंथ। तो इंशाअल्लाह ताला ये सारा जो सिलसिला है, मैं अपनी पूरी टीम की जानिब से और FM 101 का RJ आपका मेजबान हमेशा की तरह, आपका ये छोटा भाई राना फतेह मोहम्मद आपके सामने हाजिर है। तो मैं आपको अपनी जानिब से भी खुशामदीद कहूँगा, और ये प्यारी सी जो शख्सियत मेरे सामने मौजूद है, इंशाअल्लाह ताला अभी मैं 1 बाय 1 कोशिश करूँगा कि एक मतलब फिर आपकी जानिब आऊँ। तो आज की इस खूबसूरत तकरीब जो कि चनाब क्लब फैसलाबाद, अपनी मिसाल आप है, और चनाब क्लब का नाम भी किसी ऐसे खूबसूरत और खूबसूरत अगर मैं कहूँ तो वो भी गलत नहीं होगा, मायारी वेन्यू से कम नहीं है कि जो कि हमारे इंटरनेशनल और नेशनल स्टैंडर्ड पे हमें दिखाई देते हैं। तो ये मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि BBC 11 न्यूज का मायार, सोच, फिक्र, तखय्युल और ये जो जहद है, कोशिश है, इसका अंदाजा आपको इससे होगा कि सरदार अमीर खान जतोई साहब ने, परवेज कोमक्का साहब और जनाब ताहिर जमील साहब, आपने अभी भी हमें ज्वाइन किया, MPA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। अभी पिछले दिनों भी पार्क की ओपनिंग सेरेमनी पे आपसे बड़ी भरपूर मुलाकात हुई थी। एक जमे गफीर था स्टेज के ऊपर, और वहाँ पर जो इन चीज़ों को साथ लेके चलना जारी बात है यकीनन। तो ये सारी चीज़ें आपको बताने का मकसद ये है कि BBC 11 न्यूज़ के हवाले से बहुत सारी चेमगोइयाँ हुई, बहुत सारी बातें हुई। जब पहला परवेज कोमक्का साहब, आपको याद होगा, अवार्ड शो एक बेसमेंट में हुआ था, और उसके बारे में लोगों का ये कहना था कि यार मुझे नहीं लगता कि इनकी आधी सीट्स भी फिल होंगी, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसी रहमत की, वक्त ने साबित किया कि वहाँ पर हमारे पास चेयर्स कम पड़ गई थी। और राना नदीम साहब हमारे कैंडिडेट MNA जमात इस्लामी हमारे साथ, वो भी ज्वाइन कर चुके हैं, सामने मेरे तशरीफ फरमाए हैं, आपकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो वो बातें, सारी बातें यकीनन चलती हैं, और जो आगे बढ़ना जानते हैं, जैसे हमारे इस वक्त विंग कमांडर जनाब अब्दुल समद मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हवा कैसी भी हो, तुंदो तेज हो, मौसम कैसा भी हो, बादल आए हों या ना आए हों, पाकिस्तान एयरफोर्स के ये जवान इकबाल के शाहीन बनकर जब F-16 में बैठते हैं तो हवा का सीना चीरते हुए बादलों को जो है अपने जोश और जज्बे के साथ परे हटाते हुए अपने टारगेट पे जाते हैं और काम कर दिखाते हैं। खा वो चविंडा का मैदान हो या MM आलम का वो कारनामा जो 1965 में, चूंकि सितंबर का महीना है, आज 12 सितंबर है, 6 सितंबर से जो ये वार शुरू हुई थी, डिफेंस वार, और ये 17 दिन जारी रही थी, तो अभी ये जारी है। तो पाकिस्तान एयरफोर्स के वो MM आलम जिन्होंने 1 मिनट से कम वक्त में दुश्मन के 5 तैयारे गिरा दिए और बता दिया कि हम जिंदा कौम हैं, हम पाइंदा कौम हैं, और इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं, सांझी अपनी खुशियां और हम एक हैं, हम एक हैं। तो ये BBC 11 न्यूज का भी यही एक मोटिव है, यही एक नारा है। सरदार अमीर खान जतोई साहब का भी यही एक नारा है, बतौर GM प्रोडक्शंस राना फतेह मोहम्मद का भी यही नारा है, और एडवोकेट राना शहजाद साहब का भी यही नारा है। क्या बादल जितने भी हों, बातें जितनी भी हों, BBC 11 न्यूज
अपना काम करता रहा है, करता रहेगा और इसी तरह आगे बढ़ता रहेगा। तो आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज मैं करना चाहूँगा। हमारी आज की इस तकरीब की रूह रवां शख्सियत मेहमान खुसूसी कौन हो सकता है, आप बता सकते हैं? अगर कोई गेस करे तो हमारी आज की इस तकरीब के मेहमान खुसूसी कौन है? ये क्वेश्चन है सरदार साहब, जुतोई साहब, बड़ा एक टेक्निकल सा क्वेश्चन एकदम मैंने दाग दिया है कि हमारी आज की तकरीब की रूह रवां शख्सियत कौन है, मेहमान खुसूसी कौन है। ये बाहर वो तकरीब है जनाब तलब के इस रचना हॉल में। रचना रंग और रवि रंग को हम मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे। परवेज कमोका साहब, आपकी ये जो खूबसूरत सी मुस्कुराहट है ना, ये हमेशा मेरे लफ्ज़ों के रास्ते में रुकावट बनने की कोशिश करती है, लेकिन मैं आपकी इस मुस्कुराहट को ही अपना सहारा बनाकर, अपने दिल की तकवीत बनाकर फिर लफ्ज़ों को खूबसूरत लिबादा पहना देता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। हमारी आज की इस तकरीब की रूह रवां शख्सियत, इस हॉल में बैठे हुए हर वो हमारे मेहमान हैं जो दिल की मोहब्बत से यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। और सर माजरत के साथ मुझे ज़रा नाम थोड़ा सा मेरा जी, तारिक महमूद कादरी साहब, मैं बड़ी देर से नाम लेना चाह रहा था। तो दो पर्सनैलिटीज ऐसी बैठी हुई हैं, परवेज कमोका साहब और तारिक महमूद कादरी साहब, के जिनको देख के मैं नहीं रह सकता, मुझे कहना पड़ेगा कि मुझे हो तो तारिक महमूद कादरी साहब जैसी और परवेज कमोका साहब जैसी हो, वरना ना हो। तो यहाँ से लेकर तारिक महमूद कादरी साहब से लेकर मैं सामने जाऊं, रिजवान साहब से इधर को टर्न लूं, डॉक्टर नगीना साहब के इंक्लूजर से होता हुआ मैं वापस आऊं तो जनाबे विंग कमांडर पाकिस्तान एयर फोर्स अब्दुल समाद मतीन साहब तक आऊं। और ये मेरी आज की तकरीब के आप सब मेहमान खुसूसी हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि एक मरतबा मेरी रिक्वेस्ट पे वतन अजीज़ के लिए, ना कि BBC 11 न्यूज़ के लिए, ना कि किसी और के लिए, एक मरतबा वतन अजीज़ के लिए ज़रा क्लैप होनी चाहिए। जी बहुत शुक्रिया जी। ये मैं कोई स्क्रिप्टेड आपके सामने तहरीर नहीं पढ़ रहा था। तारिक महमूद कादरी साहब, ये सारा फिल्बदी था और मुझे नहीं पता था कि मुझे क्या बोलना है। हमेशा की तरह मेरे अल्लाह का मेरे ऊपर करम होता है कि जहन के दरीचे खुल जाते हैं और लफ्ज़ जो हैं वो वारिद होते हैं, तो मैं अपनी निगारशात आपकी समातों तक पहुंचा देता हूँ। मेरा अल्लाह है जो हमेशा इज्जत रखता है और बेशक वह तो इज़्ज़ु मन तुशा वह तो ज़िल्लु मन तुशा बियदिकल खैर। तो वही मेरा अल्लाह है जिसने हमें इज्जतों से नवाजा है, वही अल्लाह है जिसने आप सबको इस इज्जत से नवाजा है कि आप आज सब जो है एक ही वक्त में BBC 11 न्यूज़ की आज की इनॉग्रेशन सेरेमनी के मेहमान खुसूसी हैं। और बेशक वही अल्लाह है जो हमारी नीयतों को जानता है, बेशक वही ज़ात है जो जानती है कि हमारे दिल में क्या है, हमारी ज़बान पे क्या है, हमारे जहन में क्या है। और वही ज़ात है जो हमें सारा दिन जब हम परिंदों की मानित अपना दाना दुनका चुनते हैं और अपना रिज्क कमाने के बाद तारिक साहब जब शाम को अपने बिस्तर पे जाते हैं परिंदों की मानित, तो वही अल्लाह है जो हमें रात की आगोश में सुलाता है और वही अल्लाह है जो हमें नीम मुर्दा हालत से दोबारा जिंदगी की तरफ लेकर आता है और हमें एक नई और रोशन सुबह से हम किनार करता है। तो फिर मैं ये क्यों ना कहूँ कि वो नियतों में छुपे खैरो शर को तोलता है, वो नियतों में छुपे खैरो शर को तोलता है, करीब रहता है साजे नफस में बोलता है। जमाल हमको दिखाता है उजली सुबहों के, जमाल हमको दिखाता है उजली सुबहों के, वही जो आंख कटोरी में नींद घोलता है, वही जो आंख कटोरी में नींद घोलता है। तो तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद के लिए मैं मुल्तमिस हूँ मैनेजर BBC 11 न्यूज़ जनाब हाफिज मोहम्मद अबरार हुसैन से के तशरीफ लाएं और तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। अबरार हुसैन साहब तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा रहे थे। लेडीज एंड जेंटलमैन, जब जिक्र होता है रब्बे कायनात का
तो जनाब तारिक महमूद साहब, लाज़िम व मलज़ूम है कि जिक्र हो वजह तख्लीक़ कायनात का, और वो जिक्र क्यों ना हो, क्योंकि वो जिक्र उस वक्त हमारे खमीर में शामिल कर दिया गया जब आदम की तख्लीक हुई, जब आदम को पैदा किया गया। तो मैं तारिक महमूद साहब, परवेज़ कमौका साहब, जनाब तनवीर संधू साहिब, राना साहिब, आप बड़ी देर कर दी, मेहरबान, तो उन्हें आते आते भी आपका जिक्र खैर होगा इसके बाद। तो जिक्र हमारा वो जो खमीर गूंदा गया, तो उसमें जैसे आटा गूंदा जाता है तो उसमें दूध भी शामिल किया जाता है, घी भी शामिल किया जाता है उसके टेस्ट को अच्छा करने के लिए। तो रब्बे कायनात ने हमारे इस खमीर में जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शामिल कर दिया है। तो फिर इसीलिए मैं ये कहूँगा कि जिक्र उनका मेरी सांसों में रवां है तब से, जिक्र उनका मेरी सांसों में रवां है तब से, आबो गिल से मेरी तख्लीक हुई है जब से, और मुझ गुनाहगार पे कितनी है इनायत उनकी। फूल झड़ते हैं जो कहता हूँ मोहम्मद लब से, फूल झड़ते हैं जो कहता हूँ मोहम्मद लब से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं एक मरतबा फिर मुल्तमिस हूँ जनाब अबरार हुसैन साहब से कि तशरीफ लाएं और बारगाह रसालत माह में हदिया अकीदत पेश करें। जनाब अबरार हुसैन साहिब। पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा, कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब, किए ही जाऊंगा अर्ज़ मतलब, मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब, नशा में मतलब की सुबह होगी, ना ये फसाना तमाम होगा। दरे नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े ही रहने से काम होगा, कभी तो किस्मत खुलेगी मेरी, कभी तो मेरा सलाम होगा। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया अबरार भाई आपकी इस हाज़िरी का, आपकी इस मोहब्बत का। तो बिला ताख़ीर मैं आगे सिलसिले को बढ़ाऊंगा, क्योंकि ये पहले जो मैंने वक्त आपका लिया है वो ज़रूरी इसलिए था कि उस वक्त हमारा कोरम अभी पूरा नहीं हुआ था, तो तमाम मेहमानान गिरामी तशरीफ़ ला चुके हैं। और मैं एक मरतबा फिर आप सबकी जानिब से और अपनी जानिब से मुबारकबाद पेश करूँगा जनाब सरदार अमीन खान जतोई साहब, आपको और आपकी पूरी टीम को, कि अल्लाह ताला ने आपको ये हिम्मत, तौफीक और ये इज़्ज़त अदा की है कि आपने ज़माने की तमाम तर बातों को बालाए ताक रखते हुए तमाम तर जो तीर और निश्तर तनकीद के आपकी जानिब आए, आपने कोई उसके लिए लोहे की ढाल इस्तेमाल नहीं की, बल्कि आपने अपने किरदार की ढाल से उन तीरों और निश्तरों को ऐसे मोड़ दिया कि वो ज़माना खुद अंगुश्ते बदंदा है कि ये हमने सोचा क्या था, हुआ क्या है। तो मैं एक मरतबा आप सबको खुशामदीद कहूँगा BBC 11 न्यूज़ की जानिब से। हमारे साथ राना मुर्तज़ा हकीम साहब, जिन्होंने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है, आप सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन फैसलाबाद हैं और इस साल ही मुंतखब हुए थे। माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने आपको बड़ी इज़्ज़त से नवाजा, आपको आज की इस तकरीब में खुशामदीद कहते हैं। और जनाब ताहिर मुस्तफ़ा खान साहिब, असिस्टेंट डायरेक्टर अयूब रिसर्च, आपको खुशामदीद कहते हैं। हाफिज़ मोहम्मद इमरान साहब,
हाफिज मोहम्मद अदनान साहिब, हाफिज मोहम्मद इरफान साहिब, यानी कि हाफिज ब्रदर्स। ये जरा मुझे बताइएगा किधर बैठे हुए हैं ये हाफिज ब्रदर्स? तीनों मेरे मेहमान जो हैं, अच्छा जी इधर हमारे साथ मेरी दाएं जानिब हैं, तो हाफिज ब्रदर्स को भी आज की तकरीब में खुशामदीद कहते हैं। अली रजा अलाइड बैंक से हमारे साथ हैं, और इसके साथ साथ मियाँ ताहिर जमील साहिब, MPA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, बड़ी खूबसूरत सी चमक दमक वाली ये शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। और इनकी दो चीज़ें मुझे हमेशा सर फैसिनेट करती हैं। एक मियाँ ताहिर जमील साहब की जो चिक्स है ना, ये हमेशा गोल्डन सेब की तरह रेड रहती हैं, और दूसरा इनके जो बाल हैं जेट ब्लैक रहते हैं। ये राज इनसे पूछेंगे कि इनका राज क्या है। मैं बेशुमार तकरीबात में आपको देख चुका हूं, और ये गोल्डन सेब की चिक्स और जेट रेड ब्लैक बाल आपके, इसका राज जरूर आपसे पूछेंगे। और मैडम डॉक्टर रुबीना साहबा आपको कहते हैं, आपकी तशरीफ आवरी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। और मैडम डॉक्टर नगीना साहबा हमारे साथ हमेशा की तरह हमें बकअप भी करती हैं, हौसला अफजाई भी करती हैं, और कहती हैं कि राना भाई होशियार रहो, तेज़ हो जाओ, मैं आपके लिए दुआएं कर रही हूं, और किसी मैदान में आपको कोई हार नहीं मिलेगी। डॉक्टर साहबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, चूँकि सिर्फ दवा ही सब कुछ नहीं होती, दुआ बहुत कुछ होती है। दवा फॉर द बीइंग ऑफ टाइम काम देती है, दुआ जो है वो कब्र के बाद भी आपका साथ देती है। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी मोहब्बत का। और जनाबे अब्दुल समद मतीन साहब, विंग कमांडर पाकिस्तान एयर फोर्स, सर आपको भी खुश आमदीद। और यासिन कसाना साहब, राना नईम साहब जो कि कैंडिडेट हैं MNA जमात इस्लामी, मेरे बिल्कुल सामने मौजूद हैं। राना साहब आपका चेहरा अगर डायरेक्ट मुझे नहीं भी दिखाई दे रहा तो मैं दिल की आंख से आपको देख रहा हूं। आप माशाल्लाह हमारे सामने, अल्लाह ताला आपको कामयाब व कामरान करे। और इसी तरह मिर्ज़ा अंजम कमाल साहब SSP पेट्रोलिंग हमारे साथ अभी चंद लम्हा थे पहले, अभी दोबारा हमें ज्वाइन करेंगे, आपका भी बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर अफजाल चीमा साहब जो कि अपनी मिसाल आप शख्सियत हैं, डॉक्टर अफजाल चीमा साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप डायरेक्टर एमरजेंसी अलाइड हॉस्पिटल AMS से हैं। डॉक्टर अफजाल चीमा साहब आपकी तशरीफ आवरी का भी बहुत बहुत शुक्रिया सर। और रिजवान भट्टी साहब एक ऐसी शख्सियत जो कि कदावर शख्सियत है, और माशाल्लाह 7 फीट के राउंड अबाउट आपका कद है, अगर मैं गलती पे नहीं हूँ तो। रिजवान भट्टी साहब PRO to RPO फैसलाबाद, रिजवान भट्टी साहब आपकी मोहब्बत का और आपकी इस वजाहत का भी बहुत बहुत शुक्रिया। मियाँ रऊफ साहिब चनाब क्लब के सेक्रेटरी, सर आपको भी खुशामदीद कहते हैं। मियाँ रऊफ साहब आपकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। और आपका ये जो कैब का स्टाइल है ये बिल्कुल यूनिक एंड डिफरेंट है, लेकिन आपका तशरीफ आवरी का हमें ज्वाइन करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और तनवीर रियाज सिंधु साहिब जो कि हमारे कमिंग प्रेसिडेंट हैं इंशाअल्लाह ताला DBA फैसलाबाद, आपका और सर आपकी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके साथ जितने दोस्त अहबाब आए हैं आप सबको हम खुश आमदीद कहते हैं, वेलकम करते हैं। ताहिर मुस्तफा खान साहिब असिस्टेंट डायरेक्टर यूब रिसर्च, किधर हैं जिजरा जी? ये एडवोकेट शहजाद साहब जो है ना, इनकी खास मोहब्बत है कि दूसरी मरतबा मेरे सामने नाम लिख के रखा कि जनाब आप बोल चुके हैं लेकिन एक मरतबा और बोलें। तो जनाब जावेद भट्टी साहब, अली अख्तर साहिब, चौधरी हसन फैज़, बिलाल साहिब, अब्दुल वहीद साहिब, डॉक्टर रुबीना साहबा जी मैं बिल्कुल जिक्र कर चुका हूँ, डॉक्टर नदीम अख्तर MS कार्डियोलॉजी फैसलाबाद, और मोहम्मद नईम बिजनेसमैन है, यार्न का बिजनेस आपका। और जुनेद अजमत भट्ट साहब कोऑर्डिनेटर हैं हेल्थ मिनिस्ट्री के। अच्छा, मैं अगर इसमें से किसी का नाम नहीं पुकार सका तो उसके लिए मैं आपसे माजरत नहीं करूंगा, बल्कि मैं ये आपको कहूंगा कि अगर मैं नाम नहीं पुकार सका तो एडवोकेट शहजाद साहब के खिलाफ आप केस दायर कर सकते हैं। एडवोकेट साहब को भी तो पता चले ना कि इनके खिलाफ भी केस हो सकता है, क्योंकि राना साहब, मुर्तज़ा साहब, ख्वाजा नवीद साहब हमारे फैसलाबाद के मशहूर मारूफ एडवर्टाइज़र हैं। आपकी तशरीफ आवरी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो अभी बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो मैं शायद नहीं पुकार सका, तो ये फरीज़ा अंजाम देंगे। मैं इसलिए कह रहा था कि हम माजरत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, चूँकि ये रस्मी लफ्ज़ आ जाते हैं, सॉरी, थैंक्स, ये वहाँ पर होते हैं जहाँ पर हमारे रस्मी रिश्ते होते हैं। तारिक महमूद साहब, जहाँ पर दिल के रिश्ते होते हैं वहाँ पर नो सॉरी नो थैंक्स होता है, वहाँ पर सिर्फ मोहब्बत होती है, चाहत होती है, खुलूस होता है, प्यार होता है। तो समरा साहबा आपको भी खुशामदीद कहते हैं कि आपने BBC 11 न्यूज़ को ज्वाइन किया है, बहुत बहुत शुक्रिया। और उमैर भाई, अबरार भाई, तमाम हमारे जो दोस्त अहबाब हैं, और जनाब एडवोकेट
शहजाद साहब, राना शहजाद साहब, आपकी भी ये मेहनत शामिल है। तो मैं बिला ताखीर एक ऐसी शख्सियत को आपके सामने बुलाने जा रहा हूँ कि जो नाम मेरे से रह गए हैं तो वो ये फरीज़ा अंजाम देंगे और बताएंगे हालात के साथ मुकाबला करना, मायूसी का शिकार ना होना, अज़्म जवान रखना, इरादे पुख्ता रखना। इसलिए शायद कहा गया था कि इरादे जिनके पुख्ता हों, नज़र जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। तो ये ना घबराने वाला, ना डरने वाला, ना डराने वाला, ना बैठने वाला, ना बिठाने वाला, ये ऐसा एक मर्द आहन है, ये एक ऐसा शख्स है कि जिसने सहाफ़त की दुनिया में अपना नाम ना सिर्फ पैदा किया बल्कि सहाफ़त की दुनिया को ये बताया कि असल सहाफ़त क्या होती है, ज़र्द सहाफ़त से निकल कर कैसे आगे बढ़ना है। तकरीबन 25 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है आपको सहाफ़ती खिदमात पेश करते हुए। तो आपने ये साबित किया कि जैसे वो कहते हैं ना कि जिसको तूफ़ान से उलझने की हो आदत मोहसिन, ऐसी कश्ती को समंदर भी दुआ देता है। तो ये वो मर्द आहन है कि जिसने हालात के भंवर में, तमाचों के हालात में भी अपनी कश्ती को, अज़्म को जमा रखा और आगे बढ़ा। मैं बिला ताख़ीर बुलाना चाहूँगा, कोई और नहीं है बल्कि मैं आपसे एक गिला ज़रूर करूँगा कि इतने माशाल्लाह खूबसूरत और खूबसूरत पर्सनैलिटीज़ हमारे यहाँ पर मौजूद हों। कैमरामैन हमारे इमरान साहब, आपका नाम मैं भूल गया था, आपका भी नाम, और हमारे मुदस्सर भाई बहुत मेहनत कर रहे हैं ये भी माशाल्लाह। अज़ान हमेशा मोहब्बत की अज़ान देता है, अज़ान हमेशा वफा की अज़ान बनता है, अज़ान हमेशा अपने वालिद मोहतरम के बाजू बनकर अज़ान देता है, अज़ान हमेशा हक़ और सच की अज़ान देता है। ये मैं बात कर रहा हूँ अज़ान अमीन जतोई के हवाले से कि जो कि बचपन से ही अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं और बचपन से 55 तक ये इंशाअल्लाह ताला भरपूर तरीके से इसी तरह आगे बढ़ते रहेंगे। 55 के बाद अगले मराहिल इनके इंशाअल्लाह ताला और बनेंगे। तो अज़ान आपकी खिदमत और उमैर भाई आपकी भी खिदमत यकीनन काबिल इस्ताइश हैं। तो मैं आपसे ये गिला कर रहा था कि जितने माशाल्लाह जवान मर्द यहाँ पर मौजूद हैं, आपकी तालियां मुझे बहुत कम महसूस हुई हैं, जो कि आप कम नहीं होनी चाहिए। ये उसकी सादा मिजाजी का हुस्न है कि उसे वो जो पहन ले सभी रंग उसको सजते हैं, और रफ़ीक उसको कभी गौर से सुनो तो सही, वो बोलता है तो लफ्ज़ों के साज बजते हैं। मेरी मुराद चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर BBC 11 न्यूज़ जनाब सरदार अमीर खान जतोई साहब से है। जोरदार तालियों में इस्तकबाल कीजिएगा। सबसे पहले तो तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और आप अपनी कोई शक नहीं है कि आजकल का दौर ऐसा दौर है कि कोई भी शख्स जो है वो समझ ले कि वो, जैसे पंजाबी में कहते हैं ना, वेला नहीं है। हर शख्स जो है वो इतना ऑक्यूपाइड है अपनी मुख्तलिफ़ कामों में, अपने जिसे कहते हैं कि मसरूफियात में, तो उसके लिए टाइम निकालना और हमारे पास यहाँ पर आना मेरे लिए बहुत ही, जिसे कहते हैं कि बहुत बड़े मानी रखता है। ख़ास तौर पर आप देखें, मैं किस किस का नाम लूँ, क्योंकि सारे दोस्त मेरे इंतहाई मोहतरम हैं और वो दोस्त हैं जो मुझे दिल से प्यार करते हैं। जब कोई आपके पास आता है तो इसका मतलब है कि उसका एक कदम जब उठा तो वो आपके प्यार के लिए उठा। ये नहीं हो सकता कि उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत नहीं थी और वो वैसे ही यहाँ पहुँच गया। तो इसलिए मैं तमाम दोस्तों का बग़ैर किसी हिलोजत के मैं इंतहाई ममनून हूँ, मशकूर हूँ। और मेरी ज़िंदगी में किसी ने एक कदम आगे बढ़ाया है तो मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि उसके लिए 10 कदम आगे बढ़ाऊँ, और हमेशा इसी तरह मैं अपनी ज़िंदगी को गुजारा है और हमेशा ऐसे गुजारता रहूँगा। और आप तमाम अहबाब का सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग टाइम निकाल कर यहाँ पर आए। बाकी ये हमारा थोड़ा सा प्रोग्राम के हवाले से बस थोड़ा सा ब्रीफ करूँगा कि ये हमारा ऑफिशियल 4th सीज़न है प्राइड ऑफ फैसलाबाद का, और अनऑफिशियली ये 7वां है। अनऑफिशियली इसलिए कि हम 3 साल इसको एक किस्म का मैर साहब ये कोशिश करते रहे, इंडिपेंडेंटली इसको करते रहे, लेकिन आज से 4 साल कबल हमने इसको बाकायदा अनाउंस किया, इसकी बाकायदा वोटिंग शुरू हुई, बाकायदा कैटेगरीज बनी, बाकायदा, क्योंकि मैंने वो सारा थीम, वो जो इंटरनेशनल इंडियन अवार्ड्स या ये चीज़ें मैं जब देखता था, और मुझसे अक्सर ये सवाल होता है कि आप ये क्यों करते हैं, तो मैं सिर्फ एक बात करूँगा कि हमारा सबसे बड़ा दुख ये है कि महर रऊफ साहब खुश क्यों हैं।
ہمارا کوئی دکھ نہیں ہے، ہم کسی طرح سے بھی ہمارے اندر کچھ بھی نہیں ہے، ہم صرف اس بات سے دکھی ہیں کہ یار یہ بندہ خوش کیوں ہے۔ ہم خوشیاں نہیں دیتے، ہم کسی کی اپریسیشن نہیں کرتے، ہم کسی کو وہ جسے کہتے ہیں اس کے کام کی جو ہے نا وہ تعریف نہیں کرنا چاہتے، ہم اس کو دکھانا نہیں چاہتے دنیا کو کہ یار یہ بھی شخص جو ہے اس نے کچھ کیا ہوا ہے۔ مجھے یہاں پر ڈاکٹر روبینہ صاحبہ بیٹھی ہیں، آلموسٹ 35 سے 40 سال انہوں نے میڈیکل فیلڈ میں سرو کیا۔ مجھے ان کی بات کبھی بھی نہیں بھولتی جب میں ان کے پاس یہ سرٹیفکیٹ لے کر گیا کہ میم آپ کو ہم اس دفعہ جو ہے وہ ایوارڈ دینا چاہ رہے ہیں ہیلتھ سیکٹر میں، آپ نے بہت شاندار کام کیا ہے۔ تو انہوں نے مجھے ایک لفظ کہا کہ میرے ہسبینڈ مجھے ہمیشہ کہتے تھے کہ بھائی تینوں کوئی نہیں پرائڈ آف پرفارمنس ملنا، تو جتنا مرضی کم کرنا۔ تو مجھے آج وہ بات ڈاکٹر صاحب سامنے بیٹھی ہوئی ہیں، وہ مجھے بات میں اس لیے دہرا رہا ہوں، اور پھر انہوں نے کہا کہ اب میں جا کے بتاؤں گی کہ دیکھو پرائڈ آف پرفارمنس دینے والے بھی آ گئے۔ اصل چیز ہوتی ہے کہ آپ کی ریکگنیشن، آپ کو جو ہے وہ مانا جائے کہ آپ نے سوسائٹی کے لیے کچھ کیا ہے، یہ سب سے بڑی بات ہے۔ اور ہمارا یہ شہر فیصل آباد اتنا بڑا شہر ہے، مقصد کیا تھا کہ پوری دنیا میں یہ گونجے یار فیصل آباد میں یہ کون سا ایوارڈ شو ہے جس میں ہیلی کاپٹر پہ جو ونرز کو لایا گیا ہے، لیموزینیں ہیں اور اتنا پروٹوکول، یہ اتنا اچھا طویل ترین پروٹوکول کس چیز کا ہے؟ صرف اس لیے کہ یار ہمارے شہر کو ریکگنیشن ملے، ہمارے لوگوں کو اپریسیشن ملے جو انہوں نے کیا ہے جس فیلڈ میں۔ اب دیکھیں میرے صاحب یہاں پر تقریباً 46 کیٹیگریز ہیں اور 4 لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ، ہم اٹ مینس کہ 50 ایوارڈز ہم دینے جا رہے ہیں۔ اور یہ جو 50 ایوارڈز ہیں یہ ان لوگوں کو ہوں گے جنہوں نے کسی نہ کسی سیکٹر میں، کسی نہ کسی فیلڈ میں کچھ نہ کچھ بہتر کیا ہے۔ اچھا ہو سکتا ہے کہ اس دفعہ بھی غلطی ہو جائے کسی نام پہ، ہو سکتا ہے کہ کوئی غلط سلیکشن ہو جائے، لیکن کیا ہے جب یہ ڈیو پروسیس چلتا رہے گا تو آہستہ آہستہ بڑے ویلڈ اور سالڈ قسم کے نام اور چیزیں سامنے آتی جائیں گی۔ کیونکہ ابھی آپ دیکھیں کئی ایسے ادارے جو 25 سال سے 30 سال سے لکس اسٹائل ایوارڈ چل رہا ہے، تو ان کو آپ دیکھیں ہم ٹی وی کرواتا ہے، اس کا ہم ٹی وی کا پتہ بھی شاید کسی کو نہ ہو، پتہ صرف کس کا ہے کہ لکس اسٹائل ایوارڈ ہے۔ تو آہستہ آہستہ اللہ نے چاہا تو ہمارے ساتھ بھی کوئی نہ کوئی ایسے ضرور ساتھی جڑیں گے جب ہم لوگ پیچھے چلے جائیں گے، اور وہ ادارہ جس کو وہ جو ایک قسم کا ہمارا ساتھ دے رہا ہوگا وہ ادارہ اوپر پرومیننٹ ہو جائے گا۔ ابھی تو کیونکہ بہت سارے لوگ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ وہی ٹرانسپیرنٹ پورا سال کام کریں، اور اس کے اوپر جو لوگ جو بھی فال کرتے ہیں کیٹیگریز میں ان کو ہی نومینیٹ کیا جائے۔ اچھا اداروں کی بھی انپٹ لیتے ہیں، لوگوں سے بھی پوچھتے ہیں۔ اچھا پھر ان دی اینڈ کیا ہوتا ہے کہ پبلک کا جو ڈیسیژن ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، اسی کو ہی ہم مانتے ہیں، اسی کی بیس پر ہم ایوارڈ دیتے ہیں۔ تو یہ جو میں ہیلی کاپٹر کی بات کر رہا ہوں، ہیلی کاپٹر اٹ سیلف، اب ہم عام جو ہے وہ اس کو دیکھیں تو وہ تقریباً $5-6 ہزار پر آور بنتا ہے، اور وہ تقریباً کوئی 4 سے 5 گھنٹہ، ظاہری بات اس نے یہیں پر رہنا ہے، اس نے یہ سارا چیزیں کرنی ہیں۔ اس کے بعد تقریباً اس دفعہ ہم 1500 کے قریب جو لوگ ہیں وہ جس جگہ پر ہم کریں گے وہاں پر 1500 لوگوں کو جو ہے ہم انوائٹ کریں گے، اور 1500 لوگوں کی موجودگی میں یہ پروگرام ہوگا۔ اور کوشش ہم کر رہے ہیں کہ اس ملک کے جو ہے وہ ٹاپ 10 جو سنگرز ہیں ان میں سے کم از کم 6 سے 7 جو ہیں وہ ہر 2 ایوارڈ یا 3 ایوارڈ کے بعد ہمارے پروگرام میں اپنی پرفارمنسز دیں۔ اچھا وہ ٹاپسٹ لیول کے ہوں۔ اسی طرح ہمارے یہ ایوارڈ شو کا یہ بھی خاصہ ہوتا ہے کہ چاہے ہمارے جتنے بھی پرسنز ہوتے ہیں ان کے لیے ایک VVIP مینیو اور اس کے کھانے کا ارینجمنٹ جو ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے۔ تو یہ تقریباً کاسٹ جو ہے مہر صاحب، یہ کاسٹ ہمارے پروگرام کی تقریباً 2 سے 2.5 کروڑ جو ہے وہ اس دفعہ ہم جو بجٹ ہے وہ ہمارا ہے۔ اور لاسٹ ایئرز میں جتنے بھی ہم نے کام کیے ہیں وہ ظاہری بات ہیلی کاپٹرس میں نہیں ہوتا تھا تو ہم بڑے طریقے سے وہ کر لیتے تھے، مینج بھی ہو جاتا تھا۔ تو اس دفعہ میں یہ ضرور چاہوں گا کہ ہمارے شہر کے جو لوگ ہیں، ظاہری بات ہے کئی لوگ اس میں بھی آپ کا مذاق بھی اڑائیں گے، کئی لوگ آپ کو برا بھی کہیں گے، کئی لوگ آپ کا ہر بندہ ساتھ بھی نہیں دیتا، لیکن میں یہ اپنا جو پازیٹیو سفر ہے یا میں اپنا یہ جو جرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ جب تک میری لاسٹ بریتھ چل رہی ہے میں اس کو کرتا رہوں گا۔ وہ اکثر مجھے کہا جاتا ہے، ڈاکٹر افضال چیمہ صاحب بیٹھے ہیں، پھر خیال میں شاید نکل گئے، ڈاکٹر افضال چیمہ صاحب اکثر مجھے کہتے ہیں کہ جتوئی صاحب آپ کے پاس پیسے ہیں جو آپ کرنے جا رہے ہیں۔ میں کہا جی میں اللہ کا شکر ہے کہ اتنے پیسے جو ہے نا وہ، ہاں یہ ضرور ہے گھر والوں کے سننا پڑتا ہے کہ بھی آپ سال میں اتنے کماتے نہیں ہیں، سال بعد آپ لگا دیتے ہیں۔ تو ہر سال ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی بہتر جو ہے وہ اپنی سوسائٹی کے لیے کر جائیں۔ اور ہاں ہمارا شہر چونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جگت مارنے میں بھی ہم پہلے نمبر پر ہیں، مذاق اڑانے میں بھی ہم پہلے نمبر پر ہیں،
सब कुछ करने में हम पहले नंबर पर हैं, लेकिन किसी भी शख्स का पॉजिटिवली साथ देने में हम बहुत पीछे हैं। उसकी किसी भी सलाहियत को, उसकी किसी भी काम को हम रिकग्नाइज़ करने में बहुत पीछे हैं। तो यही वजह है कि इसको प्राइड ऑफ फैसलाबाद को मैंने स्टार्ट किया, और मैं इंशाल्लाह ताला ये सफ़र जो है दामे दरमे सुखना इंशाल्लाह ताला, जब तक मेरी सांस में सांस है, मैं ज़रूर जारी रखूँगा। क्योंकि मुझे अक्सर सोशल मीडिया पर जारी बात है कि इंसान देखता है कि आपके हवाले से बहुत सारी बैड चीज़ें, बहुत सारी बैड बातें फैल भी रही होती हैं। और हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि आप कभी भी किसी के मामले में इस हद तक मत जाएं कि वो बंदा जो है वो आपको जो है वो इस लेवल पर पहुंचाए। हमारे साथ हर तरह का, विंग कमांडर साहब, हर तरह का हमारी असैसिनेशन हुई, करैक्टर से लेकर हर तरह की, लेकिन क्या था, हमने इस चीज़ का जो है वो कभी भी अपनी, मेरे आप देखेंगे कोई बैड कमेंट आएगा मैं उसका जवाब नहीं देता, कभी भी नहीं दिया। मेरे लाखों फॉलोअर बन गए, लेकिन उसके बावजूद आज भी मेरी टीम को यही एक बात है कि जी आपने किसी बैड कमेंट का, बैड चीज़ का जवाब नहीं देना। कोई एक फूल भेजे, एक दिल भेजे, उसका भी जवाब दे, उसको कहें कि जी थैंक यू वेरी मच। तो पॉजिटिविटी जो हमारे इस मुआशरे में या हमारे शहर में वो बहुत कम है, साथ देने का रुझान बहुत कम है। मैं तमाम ये देखें, इस दफ़ा मैं प्रोग्राम में ज़रूर कहूँगा कि मैं ये चाहूँगा कि मेरे अकेले बंदे के लिए ये सारा कुछ करना इंतहाई डिफ़िकल्ट है, और इंशाल्लाह ताला आई होप सो कि मैं करूँगा। मैं इसको जिस तरह जो भी मुझसे बन सका, मैं अपनी इस बात को पूरा करने के लिए हर हद तक जाऊँगा। और लेकिन मैं एक ज़रूर चीज़ चाहूँगा कि आप इस शहर का बहुत बड़ा फेस है। ये सारे लोग जो हैं मेरे सामने जो बैठे हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी अपनी जगह पर एक किस्म का बेहतरीन वो लाइफस्टाइल भी है, बेहतरीन बिजनेसेस भी हैं, बेहतरीन वो तरीक़ाकार से ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं। लेकिन इस प्रोग्राम को इतना ज़रूर सपोर्ट करें कि हम जो है वो सारे लोग फैसलाबाद की पहचान को जो है वो उजागर कर सकें। फैसलाबाद का नाम जो है वो सोशल मीडिया, क्या पूरी दुनिया में जो है वो पहचाना जाए कि यार कोई, देखिए प्राइड ऑफ लाहौर नहीं होता, प्राइड ऑफ इस्लामाबाद नहीं होता, प्राइड ऑफ कराची नहीं होता, सिर्फ प्राइड ऑफ फैसलाबाद जो है वो क्यों हुआ, उसकी वजह ये थी कि हमने इसको स्टार्ट किया। वो ये नहीं क्योंकि स्टेट है, लेकिन ये प्राइड ऑफ फैसलाबाद मतलब ये है कि भाई जो भी हमारे शहर का फ़ख्र है उनको हम किसी ना किसी तरह से उजागर करें। तो बहरहाल इस दफ़ा भी हमने कोशिश की है कि हम एक अच्छा अवार्ड जो है वो आपके सामने लेकर आएँ। इस दफ़ा हमने कोशिश की है कि फीफा को और ऑस्कर को दोनों का मर्जर जो है बनाया जाए, और एक बेहतरीन तरीके की जो एक चीज़ है, आई होप सो कि आप इसको देखेंगे तो ज़रूर इसका वेट और इसकी सारी चीज़ें देख के आप भी कहेंगे कि यार ये नहीं किया कि 2000-4000 की एक शील्ड बनाई है और शील्ड बना के जो है वो किसी को दे रहे हैं। तो कोशिश की है कि एक अच्छी नफीस चीज़ हो, और इंशाल्लाह ताला ये जो प्रोग्राम होगा, अक्सर मैं, क्योंकि मुझे ना जी एक, मैं पॉडकास्ट मेरे साथ जब शुरू किया ना, तो मुझे एक बहुत बड़े नाम नहीं लोगा पॉडकास्टर का फ़ोन आया कि जतोई साहब ये क्या कर रहे हैं आप, रोज़ाना पॉडकास्ट कर रहे हैं। तो हम तो 15 दिन में एक करते हैं, और ये सबसे बड़ा पॉडकास्टर है वो। मैंने कहा जी, मैं क्या, मेरी आदत है, मैं ना सिद्धू की तरह ना इंडस्ट्री को हिलाना चाहता हूँ कि मैं एक जुनूनी सा बंदा हूँ। मैंने जो ठान ली है वो मैंने हर सूरत में करनी है, जो भी हो जाए, जिस तरह भी हो जाए। हाँ, जब तक मेरी सांस में सांस है। हाँ, देखिए मुझे यहाँ तक भी कहा गया कि जी गलियों में, मोहल्लों में, मैं एक एक जगह पर खुद जाता हूँ, और जब भी, अब देखें अभी बलदियाती इंतखाबात आएंगे, हम फिर जाएंगे, हम फिर काम करेंगे। ये नहीं होगा कि हम अपना काम का सिलसिला रोकेंगे, लेकिन इस जो सोसाइटी को जो ज़रूरत है अप्रिसिएशन की, जो सोसाइटी को ज़रूरत है कि रिकग्निशन की, इस शहर को सबसे बड़ा खलाब, मेरे साथ देखें यहाँ पर 8 लाख लोग जो है एक एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अरबपति से ज़ायद हैं, और 80 लाख की आबादी एक किस्म की, अगर आप इसको कंसिडर करें। लेकिन क्या है, कौन जानता है उनको, किसने, अच्छा कितने कितने लोग हैं। फारूक डोगर साहब, आपको खुश आमदीद, बहुत बहुत। तो सिर्फ क्या है, प्रॉब्लम ये है कि हम अच्छे काम को थोड़ा सा उसको तरवीज कर दें, अच्छे काम को थोड़ा सा जो है वो दुनिया को दिखा दें कि मिसाल के तौर पे फारूक डोगर साहब सपोज टू भी हैं, तो ये इनकी खिदमात क्या हैं। अब लास्ट ईयर इन्होंने, इनके मुकाबले में देखिए इम्तियाज़ लोना साहब थे, इनके मुकाबले में कैसर नज़ीर शाही साहब थे। अब तीनों के दरमियान वोटिंग हो रही है, और फारूक डोगर साहब वो वोटिंग के ज़रिए वो अवार्ड जीते। अच्छा, मेरा ताल्लुक़ हो सकता है सबके साथ हो, लेकिन जिसको अवाम ने वोट दिया, हमने अवार्ड भी उन्हीं को दिया।
اور یہ ہمارے ایوارڈ کی سب سے بڑی اسپیشلٹی ہے. اور اس دفعہ جو وکلا جس طرح ہم اس دفعہ سلیکشن کرنے جا رہے ہیں, آپ خود حیران ہو گے کہ یار یہ انہوں نے کیسے کر لی. میں مثال ایک دیتا ہوں, میرے پاس وہ ویڈیوز اور چیزیں آ چکی ہیں. آپ کی ایک بچی ہے, وہ ابھی اس نے لاج شروع کیا ہے, تو وہ اسکوٹی پہ آتی ہے. اچھا, مجھے کہا گیا کہ جتوئی صاحب بڑے بڑے نام, میں نے کہا جی اس دفعہ بڑے نام نہیں لیں گے ہم. اس دفعہ ہم ایسے لوگوں کو کریں گے جو محنت کے ساتھ آ رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, جن کے پاس صبح شام عدالتوں میں جا رہے ہیں. چیزیں کیا ہیں, وہی بات کر رہا ہوں کہ آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوتی جاتی ہیں. وقت جو ہے وہ ضرور لگتا ہے سوسائٹی کو چینج کرنے میں, سوسائٹی کا بیہیو چینج کرنے میں, اور آپ کے بارے میں جو منفی رائے قائم ہو چکی ہے اس کو بھی بدلنے میں کچھ وقت ضرور لگتا ہے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میں اس شہر میں جب تک زندہ ہوں, میں اپنا یہ دیا جو ہے وہ چلاتا رہوں گا, جلاتا رہوں گا, اور پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو کبھی بھی مایوس نہ کروں اپنے کریکٹر سے, اپنی چیزوں سے. ہاں ذاتی طور پر کبھی کبھی انسان ہو جاتا ہے, لیکن میں نے اس چیز کو بھی اب ختم کیا ہے کہ میں کبھی بھی, مجھے ایون دین کل کی بات ہے, یہ یاسین کسانہ صاحب میرے پاس بیٹھے ہوئے, تو ہم دوست کا نام نہیں لیں گے, تو میں نے ان کو کہا, میں نے کہا جی زندگی میں نا جی میں نے یہ بھی اپنا تہیہ کر لیا کہ میں نے کبھی کسی کے خلاف خبر بھی نہیں لگانی, کہ کبھی کسی کے خلاف یہ بھی نہیں کرنا کہ یار یہ نہیں یہ وہ نہیں. میں نے اپنے آپ کو صرف پروموشن کے لیے مختص کر دیا کہ جو بھی شخص چاہتا ہے پروموٹ ہونا, جو بھی شخص چاہتا ہے اپنی پروموشن, وہ مجھ سے رابطہ کرے. اگر کوئی یہ کہے کہ یار اس کو ڈی موٹ کریں, اس کو جو ہے اس کی کریکٹر اسیسینیشن کرے, وہ میں کبھی بھی نہیں کروں گا. یہ میں نے اپنا ایک رول جو ہے وہ اپنا بنا لیا. تو بہرحال جی آپ تمام احباب کا شکریہ. اب ہم اس کی رونمائی کریں گے, اور میں امید ضرور کرتا ہوں کہ بہت سارے دوست ہیں, مجھے انہوں نے کہا بھی تھا کہ ہم آپ کے پروگرام میں جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے بتانا چاہتے ہیں. تو میں اگر کوئی دوست ویسے جو ہے وہ کہنا چاہے یا کوئی ہمارا ساتھ دینا چاہے, ہمارے دروازے بھی کھلے ہیں. ہمارا ایک قسم کا پورے کا پورا ہم اس کو, ہاں اتنا ضرور ہوگا کہ جو بھی ہمارا ساتھ دے گا اس کو ہم باقاعدہ ایک ان کا لوگو, ان کی ساری چیزیں جیسے کہ آئی سی سی یا بڑے ادارے کرتے ہیں, ہم ان کا جو لوگو ہے یا ان کی ساری چیزیں وہ پورے کے پورے اپنے اسپانسرز کو اس دفعہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایک جسے کہتے ہیں کہ جہاں پر بھی ہوگا یہ پروگرام تو ہم دکھائیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں اسپانسر کیا ہے. تو میں اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ تمام لوگ اس بات کا ضرور خیال رکھیے گا کہ میں بالکل سفید پوش جرنلسٹ ہوں. میں کوئی ہاں ہر سال میں 40-50 لاکھ 60 لاکھ جو ہے نہیں, غور سے نہ دیکھیں جی سفید پوش جرنلسٹ. مجھے نا ایک پی ٹی آئی کے ایم این اے صاحب نے نا ذاتی طور پر کمنٹ کر دیا جی, میں نام بھی لے دیتا ہوں, کوئی دوست ناراض نہ ہو جائے. تو ملک عمر فاروق صاحب تھے, تو انہوں نے کہا جی کہ جب بھی ہماری حکومت آئی تو سردار امین جتوئی پہ نیب کا کیس بنانا ہے ہم نے, ایسٹ بیونڈ میٹ. میں کہ یار آ کے دیکھ لو میرے جیسٹ سے. تو یہ چیزیں جو ہیں, لیکن مزاق سے ہٹ کے ہم لوگ جو ہیں وہ کسی کو برداشت نہیں کرتے. بس کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر اپنے اندر برداشت پیدا کر لے. آپ دیکھیں رات کا واقعہ کہ رات کو ایک دوست نے 4 دوستوں کو گولیاں مار دی, وجہ کیا تھی؟ مذاق برداشت نہیں ہوا. اس کی کریں جی سیٹنگ. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے اندر برداشت کی بہت کمی ہے, ہم کسی کو ریکگنیشن نہیں دینا چاہتے. تو میں صرف اتنی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ہمارے اس ایونٹ کا ضرور ساتھ دیجیے گا, اور آپ کو یہ نہیں فیل ہوگا مہر صاحب کہ اس ایونٹ میں کسی چیز کی کمی ہے, اس ایونٹ میں کسی طرح سے کوئی ایسی چیز ہے جو کہ خالی رہ گئی ہے. ہم انشاءاللہ تعالی اس شہر کے نام کو اور اس شہر کے وقار کے لیے ہر حد تک جائیں گے اور ہمیشہ کام کرتے رہیں گے. بہت شکریہ رانا صاحب, آپ اس کو کر دیں. کیمرہ گھمائیں گے, ذرا ہاتھ اوپر کر کے تالیاں بجائیں گے تو اور اچھا لگے گا. 1 2 3. سر جناب رانا شہزاد صاحب ہیں, جناب تنویر سندھو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور جناب رانا مرتضیٰ صاحب ہیں, فاروق ڈوگر صاحب ہیں, ہمارے لا ڈپارٹمنٹ سے بے شمار لوگ یہاں پر موجود ہیں. ایک بار آپ نے میزبانی کی, ریسیپشن کی, بہت اچھا لگا. آپ نے ہمیں جو وہاں پر رسپیکٹ دی جتوئی صاحب کو اور ہماری ٹیم کو, اس کے لیے بھی بہت شکریہ. جنید بٹ صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ سر میں بس یہی کہوں گا, یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے ان کا, امین بھائی کا. تو آج کل ویسے ہی اپریسیشن تو کوئی کرتا ہی نہیں کسی کو, تو یہ ایک ایوارڈ جو ہے میرے خیال سے بہت اچھا چیز ہے کہ کسی کو ایوارڈ ملتا ہے تو وہ خوش بھی ہوتا ہے کہ اپنے کام میں زیادہ مطلب لگن کرتا ہے کہ ٹھیک ہے یار مجھے کسی نے اپریشیٹ کیا ہے. یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے ماشاء اللہ. اللہ میں آپ کو کامیاب کرے, اور آگے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور ہمیں آپ کی بھرپور سپورٹ کی ضرورت ہے. جی جی انشاءاللہ ضرور, ہر لحاظ سے انشاءاللہ. جی بٹ صاحب کے لیے تالیاں ہونی چاہیے جی, انہوں نے جناب باقاعدہ. جی السلام علیکم.
سب سے پہلے تو میں آپ کو جو ہے نا وہ مبارکباد دینا چاہوں گا آج کے اس پروقار تقریب کے اوپر، لیکن اس ایونٹ کو 2 سے 3 دفعہ اٹینڈ کرنے کے بعد میری بڑی ایک اسٹرانگ فیلنگ ڈیولپ ہوئی کہ ایک تو سردار امین جتوئی صاحب کی طرف کے لیے اور ایک جو آڈینس ہماری یہاں پہ بیٹھی ہے ان کے حوالے سے. آپ لوگوں نے تقریباً سب نے شاید واقعہ سنا ہی ہوگا کہ کہیں پہ آگ لگی تھی تو ایک چڑیا جو ہے اپنی چونچ میں پانی بھر کے لے کے جاتی تھی اور اس پہ ڈالتی تھی، تو کسی نے پوچھا کہ تم نے کون سا آگ بجھا لینی ہے؟ تو شی سیڈ کہ آئی ول پلے مائی رول. ٹھیک ہے، آئی ایم ناٹ کیئرڈ کہ جی میں یہ کر سکتی ہوں یا نہیں، میرا اللہ مجھے ہمت دے گا، طاقت دے گا اور یہ ہو جائے گا. یہ یقین اور یہ کانفیڈنس لے کے جب آپ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت بھی ڈالتا ہے، ہمت بھی دیتا ہے، طاقت بھی دیتا ہے، وسائل بھی بناتا ہے اور آپ کے راستے آسان ہوتے جاتے ہیں. تو اسی اس کے ساتھ جتوئی صاحب کے لیے میں کہنا چاہوں گا کہ آپ کی ایفرٹ کو وی سیلیوٹ. ٹھیک ہے، آپ نے ماشاءاللہ اپنے اون ریسورسز کے اوپر، اپنے زور بازو کے اوپر دوسرے کو ریکگنائز کرنا. ہم لوگ ہمیشہ ایز اے ہیومن وی وانٹ ٹو بی ریکگنائزڈ آور اون سیلف. ہم اپنے آپ کو ریکگنائز کرنا تو ہر جگہ پہ چاہتے ہیں، لیکن جو سیلف لیس بیہیویئر ہے جس کے اندر آپ نے دوسرے کو ریکگنائز کرنا ہے، اس کے لیے پہلے خود اپنے آپ کو قائل کرنا پڑتا ہے کہ نہیں وہ میرے سے بہتر ہے. تو اپنے سے دوسرے کو بہتر سمجھنا جو ہے یہ انسان کی بہت بڑی بڑائی کی بات ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے میں آپ کو جو ہے نا بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. اور آپ کی ہمت بڑھانے کے لیے میں چھوٹی سی کوٹیشن کہوں گا کہ courage is not that your heart should not shake. Courage is not that your heart should not shake. Courage is that others should not come to know it. It does. آپ کے ہمت اور حوصلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کا دل کوئی چھوٹی سی بات پہ سن کے جو ہے وہ دھڑک نہ جائے، دھچکا نہ لگے. دھچکا ہر کسی کو لگتا ہے، اگر انسان دل دھڑک رہا ہے تو دھچکا لگتا ہے، لیکن جو طاقتور یا حوصلہ انسان ہوتا ہے وہ اپنے ماتھے پہ شکن نہیں آنے دیتا، دوسرے کو پتہ نہیں لگنے دیتا کہ ہو کیا رہا ہے. آپ کا ہیلی کاپٹر والا معاملہ ہو یا آپ کا جو ہے وہ لائف سٹائل ایوارڈ کو بیٹ کرنے کا ہو یا کہ آپ آسکر ایوارڈز کے انشاءاللہ جو ہے وہ مقابلے میں جائیں گے، آپ کا کریج اور آپ کا حوصلہ انشاءاللہ آپ کو اس منزل تک ضرور پہنچائے گا. بیسٹ آف لک. میں شکر گزار ہوں جتوئی صاحب کا کہ انہوں نے اتنی بڑی ایفرٹ کی اور اس پہ ویری کمینڈیبل اینڈ ریمارکیبل. اور ہمیں آپ کا بھی کنٹریبیوشن چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ میں ان کے ساتھ ہوں. اوکے، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر نگینہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہمیشہ کی طرح. ڈاکٹر صاحبہ کیا کہنا چاہیں گی؟ تھینک یو جی. السلام علیکم ٹو ایوری ون. آئی ریئلی اپریشیٹ دا ایفرٹس آف امین جتوئی بردر. اور لاسٹ ٹائم آئی واز دا برائڈ آف فیصل آباد ایوارڈ ونر. تو مطلب اس سے جو آپ کو ایک ایکنالجمنٹ اور جو انسپریشن اور موٹیویشن ملتی ہے، آپ کا کام ایکنالج ہوتا ہے، اس سے باقی لوگ بھی انسپائر ہوتے ہیں اور ان میں جو موٹیویشن پیدا ہوتی ہے نا کہ ہم وی شوڈ بی لائک دس، وی شوڈ سرو لائک دس ان آور ریجن. فیصل آباد جیسا کہ ہمارا 3rd لارجسٹ سٹی ہے، بٹ اس کے باوجود جو باقی سٹیز کو پریولیج دی جاتی ہے، فیصل آباد میں کمپیریٹیولی وہ کم ہے. تو یہ آپ کی بہت اچھی ایفرٹ ہے. وی ریئلی اپریشیٹ یور ایفرٹس اور اس کو آپ کنٹینیو کریں. وی آر ود یو. اچھا، ابھی اس مرتبہ آپ کس کو ریکمینڈ کریں گی جتوئی صاحب کے لیے کہ وہ نامینیٹ کریں آپ کی جانب سے کسی ایک کا نام؟ ڈاکٹرز یا ہیلتھ میں آپ پوچھ رہے ہیں؟ جس میں آپ دینا چاہیں اوور آل. ہیلتھ میں تو میڈم روبینہ میرے ساتھ ہیں، تو شی از مائی ٹیچر اور فیصل آباد کی پروفیسر آف گائنیکالوجی ہیں ماشاء اللہ. اتنے سال انہوں نے اپنی سروسز دی ہیں اس ریجن کو. یہاں کے بہت سے جو پیشنٹس ہیں ان کے بچے جو پیدا ہوئے میرا خیال اب تو وہ گرینڈ سنس بن چکے ہوں گے. تو شی ریئلی ڈیزرو دس. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. ڈاکٹر نگینہ صاحبہ اور ذکر کیا ڈاکٹر روبینہ صاحبہ کا، اور آپ نے کہا کہ اتنا انہوں نے سرو کیا ماشاء اللہ. ریئلی شی از اے لکنگ لائک جسٹ انرجیٹک پرسنالٹی. تو کیا کہنا چاہیں گی؟ بس اتنی. تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو آئی ایم ریئلی اپریشیٹ دا ایفرٹس آف امین صاحب.
بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بیکاز انکریجمنٹ ملنی چاہیے. آپ کام تو کرتے رہتے ہو، لیکن اگر آپ کو انکریجمنٹ مل جائے تو آپ میں اور ہوتا ہے کہ میں اور اچھا بنوں، اور دوسروں کے لیے بھی وہ آئیڈیل ہوتا ہے کہ ہم بھی ان جیسا ہی کام کریں تاکہ ہمیں بھی یہ ایوارڈ دیا جائے. جی انشاءاللہ. کیا لگتا ہے آپ کو کہ ڈاکٹر نگینہ صاحبہ نے آپ کو نامینیٹ کیا ہے، ون کر جائیں گی آپ ایوارڈ؟ اللہ تعالیٰ امید تو ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ. چلیں آل دا بیسٹ جی، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جی سر ماشاءاللہ رانا نعیم صاحب جناب ایم این اے کے کینڈیڈیٹ ہیں جماعت اسلامی سے، ایم آئی رائٹ جی؟ اور آپ کو کہوں گا کہ مسٹر رانا نعیم صاحب. جی تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. I got opportunity to be here with these stars in the evening. I will not say more things, just I analyze something about Sardar Sahab past 1 or 2 months. I requested to the organization of Pride of Faisalabad to please announce a award for Sardar Jatoi Sahab like legendary of Faisalabad. Lifetime achievement. So this is my request to the organizer, because he is the one who is gonna make the name of Faisalabad in the country. So we should everyone appreciate Sardar Jatoi Sahab activities and his effort, which is such a more remarkable. So once again, Jatoi Sahab, we hats off you, and we will very appreciate this activity to make happiness, prosperity and shining Faisalabad. Thank you very much. Thank you. جی رانا صاحب بہت شکریہ. اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ یور اپریسیشن اینڈ یور کوپریٹ از دا بگیسٹ ایوارڈ فار امین جتوئی صاحب. It is my request again. I request to the organizer, make this award for Sardar Jatoi Sahab. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی محبت سے آپ کے تعاون سے ایسا ضرور ہوگا. اور جناب پی آر او ٹو آر پی او فیصل آباد رضوان بھٹی صاحب، دبنگ پرسنالٹی، 7 فٹ کا نوجوان. السلام علیکم ٹو ایوری باڈی. آئی ہیو اے لانگ ایسوسیشن ود سردار امین جتوئی صاحب، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے ان کی سکسیس دیکھ کے. اور ابھی جتنے بھی ہمارے گیسٹ ہیں ادھر، ان کو دیکھ کے یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت عزت دی ہے اور مزید عزت ملے گی. یہ ان کی جو کنسسٹنٹ ایفرٹ ہے پرائڈ آف فیصل آباد کے حوالے سے، وہ اس پہ یہ واقعی ہی ان کی جو ایفرٹس ہیں وہ کمینڈیبل ہیں، اور ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور آئی وش ہم بیسٹ آف لک. السلام علیکم جی. میں سب سے پہلے تو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ امین جتوئی صاحب ایک پازیٹیو پرسنالٹی ہیں، پازیٹیو انسان ہیں. میری کوئی لمبی چوڑی ان سے ملاقات نہیں ہے. یہی کوئی 1 مہینہ پہلے ان کی ایک کال آئی، میں ان کے اسٹوڈیو میں گیا، وہاں ان سے ایک انٹرویو ہوا، گپ شپ ہوئی، تو مجھے اندازہ ہوا کہ اتنے پیارے انسان ہیں کہ فیصل آباد کے صحافیوں میں میں جتنی ان کی تعریف کروں اتنی ہی کم ہے. ان کی ذات کے اندر میں نے ایک جدوجہد کو دیکھا، اور میں یہاں پہ امین جتوئی صاحب کو یہ بات کہنا چاہوں گا، بلکہ اپنے اس بھائی کو بھی کہنا چاہوں گا جنہوں نے کہا کہ اگر آپ کو امین جتوئی صاحب کی باتیں اچھی لگتی ہیں، سچی لگتی ہیں، تو کلیپنگ ہو جائیں. میرے خیال میں طاہر جمیل بھائی کا آنا، بٹی کا آنا، ڈوگر صاحب کو آنا، ڈاکٹر صاحب کا آنا، اور باقی مہمانوں کا یہاں پر آنا، یہ بات ثابت کرتا ہے کہ امین جتوئی جو ہے وہ بڑے ہی مخلص انسان ہے. تب جا کے یہ لوگ جن کے پاس وقت نہیں ہے، بڑے مصروف ہیں اور بڑے اچھے انسان ہیں سارے جو انہوں نے بلائے ہیں، مہمانوں کی آمد سے پتہ چلتا ہے کہ یہ پروگرام کتنا کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، اور امین جتوئی صاحب کتنے کامیاب. جتوئی صاحب ویری اپریشیٹڈ، اور آپ کا یہ ایفرٹ بہت اچھی ہے شہر کے لیے، ہمارے لیے آپ فخر ہیں، اور آپ شہر کا نام روشن کر رہے ہیں، تو ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جی تھینک یو بھٹی صاحب، بہت بہت شکریہ. اور پاکستان میں بڑا ایک معیاری حکومت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، تو آپ کی حکومت کی طرف سے، آپ کی طرف سے، وزیر اعلیٰ صاحبہ کی طرف سے اس ایوارڈ شو کے لیے کیا کنٹریبیوشن آ سکتا ہے، اور آپ جناب سردار امیر خان جتوئی صاحب کے لیے اپنے دل کے دروازے کھول کر انہیں دل کے دروازے کھولنے کے بعد کس کمرے میں بٹھانا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں سردار صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑے بڑے فیصل آباد کے جو مایہ ناز ہر فیلڈ میں
मैं ये समझता हूँ कि कामयाब जो शख्सियात हैं उनसे मिलने का मौका फ़राहम किया, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जहाँ तक एवार्ड की बात है, क्योंकि सब दोस्तों ने बात कर ली है, मैं कोई ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा। मैं ये समझता हूँ कि प्राइड ऑफ फैसलाबाद जो है, आपने एक बात बड़ी अच्छी की है। वो बात ये है कि गलतियाँ हर इंसान से होती हैं, सिलेक्शन में ज़रूर कोई ना कोई लकोना रह जाता है, लेकिन उसके बाद जो आपने अज़म किया है कि इसी तरह इंसान गलतियों से सीखता है, तो मैं ये समझता हूँ कि ये आपका बहुत बड़े पन का मुजाहरा है जो आप हमारे दोस्तों के दरमियान कर रहे हैं। और इसमें हम बिल्कुल, हमारी हुकूमत भी, हमारी जमात भी और ज़ाती तौर पर मैं तो पहले ही आपका मुतरफ़ हूँ, आपकी बड़ी मेहरबानी है, शफ़क़त करते हैं। और जिस तरह मेरे भाई किसाना साहब ने, यासिन किसाना साहब ने कहा कि शख्सियात से ही पता चलता है कि क्या क्वालिटी की ये जो है वोटिंग यहाँ पर होगी। तो फैसलाबाद के लिए जो आप काम कर रहे हैं, ये अप्रिशिएट करने वाली बात है। हम अपनी जमात के लेवल पे भी, अवामी लेवल पे भी, शहर के लेवल पे भी मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा, जो भी आप हमारी ड्यूटी लगाएंगे उस पर मनौन अमल भी करेंगे और इसकी प्रोजेक्शन के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले सरदार अमीन जतोई साहब का बेहद मशकूर हूँ, जिन्होंने बहुत अच्छा इवेंट किया है। हमारे हौसले, हमारी तमन्नाएँ, हमारी दुआएँ इनके लिए, इनके साथ हमेशा हैं और हमेशा रहेंगी। बहुत शुक्रिया जी। मैं कहना चाहूँगा, मैं तो दीवानी ख्वाजा की दीवानी। सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का जो इन्होंने सिलसिला शुरू किया है, और ख़ास तौर पे पहला, दूसरा, तीसरा ये फैसलाबाद के लिए एक बहुत खुशाइन बात है। और ये बड़ा मुश्किल काम था जब इन्होंने पहला किया, फिर दूसरा किया और तीसरा, हर अवार्ड पहले से बेहतर था। और अब ये चौथा जो करने जा रहे हैं उसमें इनका विजन माशाल्लाह और ब्रॉड है। तो इंशाल्लाह पहले भी हम इनके साथ थे, आइंदा भी इंशाल्लाह हम इनके साथ पूरा ताउन करेंगे। मेरे माशाल्लाह शहर में 75 बिलबोर्ड्स हैं, मैं लीड कर रहा हूँ एडवर्टीज़मेंट को। मैं इनको ये कहता हूँ कि जी, इन्होंने जितनी स्कीमें लगानी हो अपने अवार्ड के सिलसिले में, मेरे बिलबोर्ड भी हाजिर हैं इनके लिए। जी, बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब। और फारूक डोगर साहब एक ऐसा नाम है कि जिन्होंने लास्ट ईयर एक तारीख रकम की है, और आपने अब नेक्स्ट के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार अमीन जतोई एक खूबसूरत इंसान, मेरी तरह मेरे भी बहुत पुराने दोस्त, बड़े मरासम, फैमिली वाइज जिद्दोजहद का एक नाम है, इसमें कोई शक नहीं। जो भी इस शहर के बासी हैं सबको पता है कि ये एक ऐसा शख्स है जिसने अपना नाम और मकाम अपनी मेहनत के साथ यहाँ पे बनाया है। और ये बड़ा ही एक बड़ा काम है कि इन्होंने ये अवार्ड वाला जो फंक्शन शुरू किया है, उसमें आम आदमी को मौका मिलता है। वो गुमनाम लोग भी नामवर हो जाते हैं। बेशक गुमनाम लोग भी, अगर उनके पास कोई सलाहियत है और वो अपने हवाले से माशरे में दबे हुए हैं, मायूसी की तरफ जा रहे हैं, तो ये उनको ढूंढ निकालते हैं और ला के सामने पेज पे खड़ा करते हैं। उस पेज पे कंपटीशन में ला के किसी को खड़ा कर देना भी बड़ी ऑनर की बात है। और वो फिर उसको अवार्ड मिलना, ये ऑस्कर अवार्ड से भी बड़ा अवार्ड है। अवार्ड तो अवार्ड होता है, और वो मेरा ख्याल है मुर्दा में जान डाल देता है, और वो उसकी हौसला अफजाई और सारी लाइफ जो है बंदा आगे निकलने की कोशिश करता है। उसको देख के बकिया लोग, बकिया सोसाइटी में एक करज पैदा होती है। तो मैं ढेर सारी दुआएं जतोई साहब आपके लिए, अल्लाह ताला आपको आपके नेक मकासद में कामयाब करे। जी, बहुत शुक्रिया फारूक डॉक्टर साहब। आपने अपनी जगह पे इस मरतबा किसी को नॉमिनेट किया है? अच्छा, ये क्योंकि ज्यूरी का एक फ़ैसला होगा, मेरी बार में अगर 6000 वकला सारे ही मेरे भाई हैं, तो जो आपका फ़ैसला होगा, जिस पे जो पूरा निकलेगा, तो फिर इंशाल्लाह दौड़ लगेगी, देखेंगे। अल्लाह खैर करे। बहुत शुक्रिया सर। और राना मुर्तज़ा साहब सेक्रेटरी बार एसोसिएशन और नौजवान क़यादत है, और इनकी मैंने ज़ाहिर बात है मेरी रहाइश भी उधर सर सिविल लाइन्स के पास, यू नो बेटर, तो काफ़ी आपकी वर्किंग थी और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त से नवाजा है।
تو پچھلے ایوارڈ شو میں بھی آپ تشریف لائے تھے ایز اے گیسٹ، مجھے یاد ہے، میں اسٹیج پہ آپ کو دیکھ رہا تھا. ابھی کیا کہنا چاہیں گے اس ایوارڈ کے والے سے مختصراً، اور نیکسٹ کے لیے آپ کا کیا ارادہ ہے؟ جو لاسٹ ایونٹ تھا اس میں آپ نے انوائٹ کیا جتوئی صاحب نے، بڑی مہربانی. بڑا ہی پروکار، بڑا ہی شاندار، اور بڑے ہی پیسے لگے تھے اس ایونٹ پہ. اور میں دیکھ بھی رہا ہوں، پیچھے چل رہا ہے کہ ایک بندہ خود اپنے کندھے پہ، اپنے بازو پہ پیسہ اکٹھا کرتا ہے، کوئی آسان کام نہیں ہے. پھر اس میں سے شہر کے نامور لوگوں کو کمپٹیشن کے تھرو ان کو ایوارڈ دینا، اور اس میں سے ان کا کوئی جو ایوارڈ لینے والے ہیں ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، وہ عام لوگ ہیں. جس طرح میرے استاد محترم نے کہا، ڈاکٹر صاحب نے، کہ جو عام لوگوں کو نامور بنا دینا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہمارے شہر میں اس کی بڑی ضرورت تھی، اور لاسٹ ایونٹ بڑا ہی شاندار تھا. میں اس کے لیے بھی مبارکباد دیتا ہوں، اور امید کرتا ہوں جو لاسٹ ایئر آپ نے ایک ایم ادھر ڈسکس کیا تھا ہیلی کاپٹر والا، تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ ہیں. جہاں کہیں ضرورت ہوگی آپ کے چھوٹے بھائی کی، ہم حاضر ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. جی بہت شکریہ رانا صاحب. اور ہم اب جائیں گے جی، بہت ہی پیاری سی پرسنالٹی. اور رانا صاحب تھوڑا سا ساتھ ہو جائیے گا تاکہ بڑی خوبصورت بات ہو سکے. جناب ہمارے ساتھ تنویر ریاض سندھو صاحب ہیں، اور یہ کہتے ہیں نا کہ محبت کی تصویر آئی ہے اور چاہت کی جاگیر آئی ہے، اور ہمارے پاس ایک شخصیت تنویر آئی ہے. تو یہ تنویر ریاض سندھو صاحب جو کہ ابھی کینڈیڈیٹ ہیں پریزیڈنٹ شپ کے لیے ڈی بی اے فیصل آباد، اور یقیناً ان کا اس وقت ووٹ بینک جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ فتح جو ہے وہ قریب ہے. ویسے فتح بھی آپ کے قریب ہے اور یہ فتح بھی آپ کے پاس آ گیا ہے، تو فتح کی دعا ہے کہ آپ کو فتح ملے. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے BBC 11 نیوز کے اس 4 سیزن کو جو ہم کرنے جا رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جتوئی صاحب سے میرا 2012 سے تعلق ہے جی. جتوئی صاحب بہت اچھے انسان ہیں، اور ان کی بہت بڑی ایفرٹ ہے اور بڑی جدوجہد ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو اپریسیشن ہوتی ہے نا، اپریسیشن وہ بہت انمول ہوتی ہے. ایوارڈ کی کوئی چیز نہیں ہے، اصل میں چیز ہوتی ہے اپریسیشن. یہ بھائی ہیں جو دوستوں کو، مطلب شہر کے لوگوں کو، شخصیات کو اپریسیشن دے رہے ہیں. یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں ان کے اس کام کی وجہ سے، اور میں ان کے لیے دعا گو بھی ہوں. اور انشاءاللہ جدھر ہماری جیسی بھی ان کو ضرورت ہوگی ہم ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. تھینک یو. جی بہت شکریہ سر. تنویر صاحب بہت بہت شکریہ. اچھا جی، ہمارے ساتھ طارق محمود صاحب ہیں جو کہ چیمبر آف کامرس کے امیدوار بھی ہیں سر پریزیڈنٹ شپ کے لیے، اور ایگزیکٹو ممبر کے لیے، اور اسی طرح آپ نیشنل گروپ کے ایگزیکٹو ممبر جو کہ چیمبر آف کامرس کا ہے. تو آپ سے میرا ایک بڑا چھوٹا سا ٹیکنیکل سا یہ سوال ہے کہ چیمبر آف کامرس سے بھی ہم چاہیں گے کہ ادھر نومینیشن بھی ہو، اور چیمبر آف کامرس کا بہت بڑا کردار ہے انڈسٹری کو اوپر لانے کے لیے ورلڈ وائڈ، ناٹ اونلی ان دا پاکستان، آل اوور دا ورلڈ. تو آپ BBC نیوز کی یہ جو کوشش ہے آل اوور دا ورلڈ اس فیصل آباد کے نام کو اجاگر کرنے کے لیے، اس کے لیے آپ کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جتوئی صاحب کا، جنہوں نے فیصل آباد میں ایک خوبصورت لوگوں کا گلدستہ اکٹھا کیا اور سب دوستوں کو آپس میں مل بیٹھنے کا ایک بہانہ بنا دیا. دیکھیں جتوئی صاحب ایک وہ شخصیت ہیں کہ جو فیصل آباد میں فیصل آباد میں نہیں، میں کہوں گا پاکستان میں کوئی لکی ڈپی نہیں ہے. چیمبر ان کے لیے بالکل چھوٹی سی چیز ہے جتوئی صاحب کے لیے. یہ فیصل آباد چیمبر نہیں، جس جگہ بھی جانا چاہیں ہر جگہ لوگ اپنی پلکیں بچھا دیں گے جتوئی صاحب کے لیے، کہ یہ چونکہ ورکر آدمی ہے، دوستوں کے لیے کام کرتے ہیں، اپنی زندگی جو انہوں نے لوگوں کے لیے وقف کی ہوئی ہے. تو اس لیے جو بھی ہم سے ہو سکا، جو ہمارے ذمہ لگے گا چیمبر میں، انشاءاللہ سب سے پہلے تو جناب جتوئی صاحب آپ کے جو سیکرٹری صاحب ہیں نا جی، اسٹیٹ سیکرٹری، انشاءاللہ ہم چیمبر میں ان کو تو لازمی لے کے جائیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے جو بھی ہمارے لائق ہو گئے ہم آپ کے حاضر ہوں گے. جی بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. اور میں صاحب اس طرح کام کرتے تھے، 1 مین آرمی، مطلب جب پہلا انہوں نے شروع کیا تو مجھے نہیں لگتا تھا کہ اس طرح سے کنسسٹنسی سے لے جائیں گے، لیکن زبردست کام کیا. اور یہ سب تو جیسے انہوں نے کہا ابھی کہ یہ گلدستہ ہے، لوگوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے. جو جن کو میں ان کا فین جس وجہ سے ہوں وہ ان کی فزیکل فٹنس ہے. میں ان کو دیکھتا ہوں ماشاءاللہ بہت ہی اپنے اوپر محنت کرتے ہیں، اور تمام دوستوں کو میں یہی کہوں گا کہ صحت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، سب سے زیادہ فوکس صحت پہ کیا کریں. باقی جی بہت بہت کانگریچولیشن، باقی دیکھتے ہیں آپ کی کیسی ہے یہ. اوکے انشاءاللہ تعالیٰ جی. یہ سرپرائز ہے. جتوئی صاحب کی بڑی محنت ہے جی،
2022 میں انہوں نے مجھے خود ڈھونڈا کہ جی اس ایج میں ایک بندہ بزنس کر رہا ہے، خود پہنچے اور مجھے شیلڈ بھی دی تھی، اور ہم جتوئی صاحب کی اس ایفرٹ کو اپریشیٹ کرتے ہیں جی. ابھی اس سیزن 4 کے لیے آپ کیا کرنا چاہیں گے یا کیا کر سکتے ہیں؟ ہم ان کے ساتھ ہیں جی، ہر طرح سے ہم ان کے ساتھ ہیں. جی جتوئی صاحب، باہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جانب سے جو حکم ہوگا ہم اس کو اسٹینڈرڈ وہی لکس ایوارڈ، وہی جو ایک جو اعلیٰ سطح پہ، عالمی سطح پہ دکھایا جاتا تو اس کا ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ تمام دوست یہاں پر تشریف لے آئیں، آ جائیں گے، ادھر تشریف لے آئیے گا. ونگ کمانڈر صاحب جناب عبدالصمد متین صاحب، آپ بھی تشریف لائیے گا. جی 1 2 3 واٹ اے بیوٹیفل، زبردست، یہ بات سر، اس کو ذرا ہوا میں لہرائیے گا. ونگ کمانڈر صاحب آپ بھی ذرا ہاتھ آگے بڑھائیے گا. انجم کمار صاحب، سر بٹ صاحب، مل کے اس کو BBC Avenue Season 4 a beautiful award. خوبصورت لوگوں کی خوبصورت چوائس اور یہ خوبصورت ویو